बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राना आमिर असलम। आज असलम खान बलोच साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं बखर के, इन्हें मुक़द्दस मकामात पे वापसी के हवाले से मुबारकबाद पेश की गई है। और मुबारकबाद के हवाले से जो अहम बात है वो उन जगहों की आज जिक्र खैर करना मकसूद था, ताकि हमारे देखने और सुनने वाले जो नाजरीन हैं इन्हें भी इश्तियाक तो हर आदमी को होता है और हर मुसलमान का दरीना ख्वाब होता है कि वो हज उम्रा और ईरान इराक हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के रोजा मुबारक की जियारत करे। और खुश नसीब लोग होते हैं जो वहां का सफर करते हैं और फिर वो यादें जो है उनकी जिंदगी का सरमाया हयात रहते हैं। असलम खान बलोच साहब को अल्लाह ताला ने दूसरी मर्तबा इन मुकद्दस मकामात की जियारत नसीब फरमाई है। एक तो इनसे जानेंगे कि वहाँ के जो इन्होंने अपना वक्त गुजारा है वो अनमोल वक्त कैसे गुजरा और कितने दिन ये वहां पे रहे। और सबसे अहम जो बात है, ये काफिले की शक्ल में जाते हैं। पिछली मरतबा भी गए थे और साबिक मिनिस्टर और मौजूदा MPA सईद अकबर खान निवानी साहब की हमराई में ये गए थे। खान साहब, सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आपको, बहुत शुक्रिया। दूसरी मरतबा आप वहां पे गए, तो कैसा रहा सफर? सबसे पहले तो राना साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए और इस नेक सफ़र के हवाले से आपने जानने की कोशिश की और हमारे देखने वालों तक ये अच्छा मैसेज, अच्छाई जो है वो फैलानी चाहिए और बुराई को जो है वो दफन करना चाहिए। सबसे पहले तो आप भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि आप किसी गैर की या कोई नेक सफ़र करके, चाहे उम्रा है, हज बैतुल्लाह है, कोई सादत हासिल करके या इस तरह के मुकद्दस मकामात, मुकद्दस हस्तियों की ज़ियारत करने के बाद अगर कोई ज़ियारत का शर्फ हासिल करे, मुलाकात करे, खैर मकदम करे, तो ये यकीनन ये बहुत बड़ा सवाब है। तो आपने भी माशाअल्लाह उम्रे की सादत हासिल की, आप खुद तशरीफ ले गए। कितना अरसा होगा कि आप लोगों ने भी दुआ मांगी होगी, या मेरे अल्लाह मुझे अपने घर का तवाफ नसीब फरमा और रोज़ा रसूल की हाजिरी। और ये मेरी भी शुरू से ही राना साहब, मेरी और बेशतर तमाम मुसलमानों की ये ख्वाहिश होती है कि दुआ मांगते हैं हर नमाज में, हर वक्त ये ख्वाहिश दिल में रखते हैं कि हमें हज उम्रा की अल्लाह ताला सादत नसीब फरमाए इन नेक पाक हस्तियों की, जैसे कि हजरत अली शेर खुदा और नवास रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, या हमारे इमाम हैं, उनकी जो ज़ियारतें हैं, या शुहदाए करबला है, उनकी ज़ियारत से हमें मुशर्रफ फरमा। ये बड़ी ही ख्वाहिश होती है हर ऐसे, इसमें कोई शक नहीं है। कितने दिन का सफर था? काफी अरसे में हमने ये कोशिश की। मैं ये तीसरी बार मुझे खुदा ने ये सादत नसीब फरमाई। अच्छा, तीसरी मरतबा? हाँ, 2 मरतबा जैसे आपने जिक्र किया है सईद अकबर खान साहब के साथ, और 1 मरतबा हम अपनी फैमिली के साथ और यो आगा गुल साहब का दलबाश जो अभी आए हैं उनके साथ हमने सफर किया है। ईरान कितना दिन खान साहब रहे हैं? हम 15 दिन रहे हैं जी। 3 मरतबा 15 दिन का आपका वीजा था। पहले साल जो 2023 में जब हम गए हैं वो गुल का दरबाश था। 2019 में तो गुल का दरबाश और इनके अजीज थे, हमारे दोस्त, हमारे टीवी चैनल से भी थे, मियां दीदी दोस्त मौलाना यासीन बख्शी साहब और बाकी। तो पहला जो टूर हमारा था वो था 24 दिन का, 24 दिन का। जो इस दफा, क्योंकि पहले दफा हम बाई एयर गए ईरान तक, ईरान की ज़ियारतें करने के बाद हम इराक गए बाई रोड, और फिर हम नजफ अशरफ मौला अली शेर खुदा के रोज़ा अक़दस पर हाजिरी दी। इस तरह करबला हम पैदल चल के गए थे 2019। अब जो 2000 हमने ये जो अभी सबका साल और इन साल जो हमने सफर किया है वो बाई इराक का किया है। इस्लामाबाद से हम गए हैं बगदाद, ये 4.5 घंटे माशाल्लाह। खान साहब, ये देखने में आया कि लोग अक्सर बातें करते हैं, कहते हैं कि एक मरतबा आदमी चला जाता है ना तो उसके अंदर इश्तियाक बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। जो उनके साथ वहां पे एक अनमोल यादें होती हैं वो लम्हा बलम्हा उनकी जिंदगी का हिस्सा रहते हैं और रहती हैं, और फिर वो उनकी कोशिश होती है कि दोबारा अल्लाह ताला हमें उस मकाम हज उम्रा या रोजा इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के जियारत करा दे। तो आपका इश्तियाक था तीसरी मरतबा जो गए, वही कैफियत थी? वही कैफियत थी राना साहब। मेरी तो कैफियत, मैं रोजाना की बुनियाद पर अपनी नमाज के बाद तस्बीह में मैं उन पाक हस्तियों का जिक्र कम अज कम 33 मरतबा रोजाना की बुनियाद पे, अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या मौला अली, अस्सलाम वालेकुम या रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, दरूद शरीफ। ये मेरा विर्द था और मेरी ख्वाहिश थी कि या अल्लाह मेरे पास इतने वसाइल नहीं है, कम वसाइल है, लेकिन मेरा अल्लाह असबाब पैदा कर दे कि मैं बार बार
مجھے جب تک زندگی ہے ایسے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بار بار مجھے زیارت سے مستفید فرما. تو یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ خدا نے پچھلے بار بھی ایسے سنی اور کچھ دوستوں کی سپورٹ سے, کچھ اپنی سپورٹ سے, اب بھی اسی طریقے سے کچھ دوستوں نے تعاون کیا, کچھ اپنی سپورٹ سے, ان کے لیے میں دعا گو. تو میں نے یہ مجھے تیسری بار جو ہے اللہ تعالیٰ جب تک آپ کی زندگی ہے خان صاحب آپ کو سفر کے حوالے سے آپ پوچھ رہے تھے تو 4.5 گھنٹے کی ٹریولنگ ہے بغداد شریف. بغداد شریف کے بعد ہم گئے ہیں بذریعہ بس ہم نجف اشرف. نجف اشرف کی اگر آپ کو میں ہسٹری سناؤں تو نجف اشرف ایک جو ہے کیونکہ ایک قبرستان ہے نجف اشرف کا جو وادی اسلام کہا جاتا ہے. وہ دنیا کا سب سے بڑا قبرستان ہے جہاں پر کم و بیش 60,000 کے قریب انبیاء, کیونکہ 1,24,000 پیغمبر دنیا میں ہے اور حضرت اللہ تعالیٰ کے احکامات جو ہے انہوں نے پھیلائے, تو ان میں سے 60,000 کی جو قبریں ہیں مبارکی ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں. حضرت علی شیر خدا کیونکہ انہوں نے جب یہ تشریف لے گئے مسجد کوفہ, اور کوفہ کے علاقے میں, کوفہ ایک بہت بڑا قدیمی شہر ہے. کوفہ میں حضرت علی شیر خدا سے قبل انبیاء آتے رہے, درس و تدریس کرتے رہے, اور نبی پاک محمد مصطفیٰ کا رحمت اللہ علیہ بھی وہاں تشریف لے گئے کیونکہ بیک سائڈ پہ جو ہے حضرت علی شیر خدا کا گھر تھا. اس گھر میں حسن, حسین اور بی بی زینب سلام اللہ علیہ وہاں پہ رہے ہیں. تو نبی پاک محمد مصطفیٰ بھی مدینے سے وہاں تشریف لے جاتے اور اسی چٹائی پر بیٹھ کر جب اپنے نواسوں کو ملتے, اپنے حضرت علی شیر خدا اپنی بیٹی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کو سلام کرتے. تو ہم بھی اسی جگہ پہ 2 رکعت نماز پڑھ کے ہیں, تو ہم اس گھر کی زیارت کر کے ہیں. تو انہوں نے اب اس کو پختہ کیا ہوا ہے, ڈیزائن وہی ہے, نقشہ وہی ہے, انہوں نے صرف اس کو مضبوطی کے طور پر کام کیا ہے. نمبر 1. اس کے علاوہ حضرت علی شیر نبی پاک محمد مصطفیٰ وہاں سے معراج پہ گئے اور وہاں انہوں نے نمازیں پڑھیں, وہاں جائے نماز اور مصلی موجود ہے, وہاں ہم نے 2 رکعت نماز پڑھی تھی. باقی انبیاء ماشاءاللہ بہت اچھا سفر گزرا. اب کیا کیفیت ہے؟ آج 5-6 روز ہو گئے آئے ہیں, یادیں اسی طرح برقرار ہیں؟ یادیں اسی طرح برقرار ہیں. دل کو ایک مطمئن بھی ہے, ایک طرف سے بے چینی بھی ہے دوبارہ جانے کی کہ ان سال اللہ تعالیٰ کا ہم شکر بھی ادا کر رہے ہیں بار بار کہ خدا نے اسباب پیدا کیا, اور نیکسٹ سال ہماری خواہش ہے کہ اسی سال میں ہم یہ 40 کے موقع پر لازمی جانا چاہیے, کیونکہ 40 جو ہے یہ 13ویں امام حسین علیہ السلام نے دنیا بھر سے کروڑوں کی تعداد میں, اب جو ٹی وی چینل کی رپورٹس کے مطابق 2.5 کروڑ لوگ جو ہیں وہاں عراق کی سرزمین پہ پہنچے ہیں کربلا. اور ہمیں اس بات کی بھی سعادت ہوئی کہ ہم نجف اشرف مولا علی شیر خدا کے روضہ اقدس کے بعد اس انبیاء کی سرزمین سے پیدل چل کر, یعنی اس وادی اسلام کے قبرستان کے راستے سے ہوتے ہوئے کربلا تک ہم, سید اکبر خان صاحب بھی جو سابق منسٹر ہیں, ایم پی ہیں, وہ بھی, میں بھی, ان کے باقی جو کچھ لوگ تھے وہ بھی, اس طریقے سے لاکھوں کی تعداد میں ایسے جیسے دریا اور سمندر چل رہا ہو تو لوگ اسی طریقے سے چل رہے ہیں. اور وہاں بڑا راستے میں بڑا اہتمام ہے, سونے کا, بیٹھنے کا, کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہے. لوگ زبردستی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو کچھ کھلائیں, ہر طرح کا, چاہے پینے میں اگر آپ کی خواہش ہے کہ میں دودھ پیوں تو دودھ کی سبیلیں, اگر آپ جوس پینا چاہتے ہیں تو جوس کی سبیلیں, اگر آپ کے دل میں ہے کہ ہم آپ کوئی پھل فروٹ لے لیں تو آگے منتیں کر رہے ہوں گے کہ بھائی جان یہ کھا لو. چلو ماشاءاللہ خان صاحب بہت اچھی یادیں. تو کربلا مولا امام حسین علیہ السلام کو سلام کیا, کروڑوں کی تعداد مولا تیسری مرتبہ زیارت کر رہے ہیں, زبار صاحب ہیں ہمارے لیے, تو ماشاءاللہ دل آپ کا جو ہے بڑا وسیع ہے. تو لنگر کا انتظام بھی کوئی رکھیں خان صاحب, لنگر کا بھی یہ ابھی ہم کر رہے ہیں, تواضع جو آ رہے ہیں ہم یہ تو ہے, یہ تو میں دیکھ رہا ہوں بڑے وہاں کا ہے. میں تو بھی کوئی یہاں پہ بھی لنگر چلا, لنگر ہے, یہ چائے پی رہے ہیں لوگ, کھانا کھا رہے ہیں, آ رہے ہیں ہمارے گھر میں. 3 دن ہم گھر میں رہیں, اب ہم دفتر میں ہیں تو آپ تشریف لے آئیں, آپ تکلیف سے بچ گئے وہاں. یہاں بھی مقامی جگہ پہ آپ نے سہولت دے دی ہے. نہیں اچھا ہے جی, کیونکہ بکھر سب دوست, بہت مہربانی جی. ناظرین یہ گفتگو سن رہے تھے آپ سینئر صحافی ہیں بکھر کے اسلم خان بلوچ صاحب, اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ کے حضور کے جو مسلمانوں کی خواہش ہے, دلی خواہش ہوتی ہے مقدس مقامات کی زیارت کی, اللہ تعالیٰ ان کی قبول فرمائے اور جلد از جلد ہر مسلمان کو اپنا گھر, خانہ خدا کا گھر جو ہے وہ, اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت, اور اس کے ساتھ حضرت امام حسین کے روزہ کی زیارت جو ہے وہ نصیب فرمائے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان رانا عامر اسلم کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.